पाकिस्तानीज़, चाहे वो जद्दा में हो, चाहे अमेरिका में हो, कनाडा में हो, उनके कुछ मसाइल हैं। वो मसाइल ये हैं कि ओवरसीज़ पाकिस्तानी फाउंडेशन ने काफ़ी कुछ पैसा लिया ओवरसीज़ पाकिस्तानियों से कि उनको प्लाट दिलाएंगे, उनको मकान देंगे। वो बिलियन ऑफ रुपीज़ वो स्टक हैं अभी तक ओवरसीज़ फाउंडेशन में। और इसके लिए आपकी जो कौंसलेट है क्या किरदार अदा कर रही है? उसमें जी आप इसको कहेंगे खुशकिस्मती से या बदकिस्मती से, हमारे पास इस तरह के कोई केसेस ज़्यादा नहीं हैं। उसकी शायद वजह ये है कि ओवरसीज़ पाकिस्तानी फाउंडेशन से मुतल्लिक़ जितनी भी स्कीम्स हैं उनमें ज़्यादातर दिलचस्पी वो लोग ले रहे हैं या वो लोग लेते रहे हैं जो गल्फ़ या इस तरह के कंट्रीज़ में हैं कि जहाँ पे कोई डुअल नेशनैलिटी नहीं है और जहाँ पे वो टेम्परेरीली सिर्फ़ काम करने के लिए गए हैं और उनका वापस वतन जाने का प्रोग्राम भी है और उसके अलावा उनके पास और कोई वे आउट भी नहीं है। अच्छा, definitely importing Pakistani product, promoting here in Canada. What about the investment in Pakistan? Are you doing something in that area? जी यकीनन ये वो एरिया है कि जिसमें काम करने की बहुत ज़रूरत है और पोटेंशियल भी है हमारे यहाँ जो है, और इसमें हम वक्तन फ़वक्तन जहाँ भी हमें मौका मिलता है तो हम कोशिश ये करते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को पाकिस्तान के अंदर जो इन्वेस्टमेंट के मौक़े हैं और जिस जिस फील्ड में ये मौक़े हैं लोगों को उससे मुतारिफ़ कराएं। और ये क्यों ज़रूरी है कि वो पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट करें, इससे उनको क्या फ़ायदा होगा, क्या इंसेंटिव्स हैं, तो ये हमारी कोशिश होती है कि लोगों को इससे मुतारिफ़ कराते रहें। अभी कल ही बल्कि जो पाकिस्तान डे का हमारा यहाँ फंक्शन था तो उसमें जो मैंने कुछ चंद अल्फाज कहे तो उसका भी जो महवर था वो यही चीज़ थी कि भाई पाकिस्तान जो है वो उसकी इकानमी जो है वो बड़ी रेजिलिएंट इकानमी है और ये जो करंट जो इकनॉमिक डाउन टर्न है इसका उस पर ज़्यादा असर नहीं हुआ। क्यों नहीं हुआ? इसलिए कि एक बड़ा स्ट्रांग बैंकिंग सिस्टम है हमारा, जिसकी वजह से जो है ये हमारी इकानमी ने जो इस डाउन टाउन को डिफ़ाई किया है और मुख्तलिफ़ सेक्टर्स में जो प्रॉफिटेबिलिटी की रेशो है वो बाकी दुनिया के बहुत सारे मुल्कों से ज़्यादा है। तो रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट, फिर कंपैरेटिवली लो कास्ट्स ऑफ प्रोडक्शन और द अवेलेबिलिटी ऑफ a large and talented workforce or the incentives given by the government of Pakistan for investment in various fields। उसके अलावा जो वर्ल्ड बैंक की रिपोर्ट है कि जिसके मुताबिक पाकिस्तान जो है वो इन्वेस्टमेंट के प्रोटेक्शन के लिहाज से दुनिया के तकरीबन 200 मुल्कों की लिस्ट में 19वें नंबर पर है। तो ये वो चीज़ें हैं कि जो ऐसे महरक़ात हैं कि जिसकी वजह से लोगों को पाकिस्तान के अंदर इन्वेस्टमेंट करने की तरगीब दी जा सकती है और उनको अगर इन चीज़ों से मुतारिफ़ कराया जाए तो यकीनन इसका एक मस्बत असर होता है। तो ये वक्तन फ़वक्तन जहाँ मौका मिलता है, यहाँ पे बिज़नेसमैन के साथ हमारी जब भी मीटिंग होती है, यहाँ पे माशाल्लाह हमारी एक कनाडा पाकिस्तान बिज़नेस काउंसिल है जो भी बड़ा अच्छा किरदार अदा कर रही है, तो उसके फ़ोरम से भी जो है इन चीज़ों को हम वक्तन फ़वक्तन उठाते रहते हैं। तो ये कोशिशें जो हैं जी मुख्तलिफ़ अंदाज से जो है ये होती रहती हैं और अल्लाह करे कि हमारी इन कोशिशों से कुछ ना कुछ फ़ायदा जो है वो हमें मिलता रहे। आफ्टर 9/11 आप क्या समझते हैं कि यहाँ पे क्या इफ़ेक्ट हुआ और कैनेडियन जो हैं वो पाकिस्तानी कैनेडियन को किस निगाह से देखते हैं? उनकी क्या वैल्यूज़ हैं पाकिस्तानी की यहाँ पे, उनका क्या स्टेटस है उनकी निगाह में? जी ये एक मैं समझता हूँ कि बड़ी मुस्बत बात है यहाँ पाकिस्तानियों के मुतालिक कि पाकिस्तानियों को भी उसी तरह इस मुल्क का एक शहरी समझा जाता है जिस तरह के किसी भी दूसरे ओरिजिन के जो लोग हैं। मैं नहीं समझता कि यहाँ पे सिर्फ़ पाकिस्तानी होने की वजह से
کسی طرح کی بھی کوئی ڈسکریمنیشن ہے، بلکہ یہاں پہ چونکہ جیسا کہ میں نے پہلے عرض کیا کہ ہمارے پاکستانیوں کی اکثریت جو ہے وہ کینیڈین نیشنلز بھی ہیں، تو ان کو سارے وہ حقوق حاصل ہیں جو کسی بھی دوسرے کینیڈین نیشنل کو حاصل ہیں۔ تو 9/11 کے بعد، چونکہ میں نے اس سے پہلے کے بارے میں مجھے زیادہ اندازہ نہیں ہے 9/11 سے پہلے کا، لیکن میں بخوبی جو اس طرح کے لوگوں سے مجھے معلومات ملتی ہیں تو میں اندازہ یہ کر سکتا ہوں کہ اس میں پاکستانیوں کا جو یہاں پہ امیج ہے اس پہ کوئی خاص کوئی منفی اثر نہیں پڑا۔ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ پاکستانیوں کو آپ سے کیا شکوے شکایت ہیں؟ کوئی شکوے شکایت ہیں آپ سے کونسلیٹ سے؟ جی اس میں یقیناً جہاں بھی پبلک ڈیلنگ ہوتی ہے جی لوگوں کے شکوے شکایت ضرور ہوتے ہیں، اور اگر نہ ہوں تو یہ بڑی حیرت کی بات ہوتی ہے۔ لیکن یہاں پہ ایک جو بڑی چیز میں نے پازیٹیو دیکھی ہے کہ ہمیں جتنے بھی ای میلز آتی ہیں اور شکایات بھی آتی ہیں تو اس میں ایک اچھی خاصی تعداد تعریفی جو ہے وہ میسیجز کی اور خطوط کی بھی ہوتی ہے، بلکہ میں نے اپنی پوری سروس کے دوران پہلی دفعہ دیکھا کہ لوگ تھینک یو کارڈ بھی بھیجتے ہیں کہ جی ہمارا یہ کام جو ہے یہ اچھے طریقے سے ہو گیا۔ بڑی سی بات۔ تو شکایات یقیناً اس میں ہوتی ہیں، اور ہماری کوشش یہی ہوتی ہے کہ جس کو جو شکایت ہو وہ اس کو دل میں نہ لے کے بیٹھے، وہ ہمارے تک پہنچے۔ ایک ہم نے کمپلینٹ باکس رکھا ہوا ہے اپنے ادھر، اس کے علاوہ ہماری جو ویب سائٹ پہ ای میل ایڈریسز ہمارے دیے ہوئے ہیں، اس کے علاوہ بھی ای میل ایڈریسز لوگوں کے پاس ہیں، مختلف طرح سے جو ہے وہ ہمیں یہ انفارمیشن لوگوں تک پہنچاتے رہتے ہیں، اور لوگوں کو یہ ہم جو ہے انکریج کرتے ہیں کہ آپ ہمیں ای میل سے، ٹیلی فون سے، یا کمپلینٹ باکس کے ذریعے، یا پرسنلی بھی جب بھی آپ کو ہم سے ملنے کا موقع ملتا ہے تو اپنی شکایت ہم تک ضرور پہنچائیے۔ ہم اس کو کہاں تک جو ہے اس شکایت کو دور کر سکتے ہیں یہ ہماری پوری کوشش ہوگی کہ کریں۔ اگر کہیں کوئی کنسٹرینٹس ہوں گے تو ہم آپ کے ساتھ شیئر کریں گے، لیکن اگر شکایت ہمارے تک نہیں پہنچتی تو میں سمجھتا ہوں کہ وہ ہمارے لیے بھی کوئی اچھی بات نہیں ہے کہ جب ہمیں پتہ ہی نہیں چلے گا کسی کو کیا شکایت ہے تو اس کے دور کرنے کا سامان ہم کیسے کر سکتے ہیں۔ تو شکایتیں ہوتی ہیں اور اس میں کچھ جائز بھی ہوتی ہیں، کچھ شکایت جو ہے فار دا سیک آف شکایت بھی ہوتی ہے، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ جیسی بھی ہو لیکن ہمارے تک اس کا پہنچنا بڑا ضروری ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ یہ جو کونسلیٹ آفس ہے اس لوکیشن پہ کتنے سال سے ہے؟ یہ جی اس لوکیشن پہ اب تقریباً 1 سال سے کچھ تھوڑا سا زیادہ عرصہ ہوا ہے۔ اس سے پہلے ہم ڈان ملز پہ تھے تو وہاں پہ 5 سال جی کونسلیٹ رہی ہے۔ اس سے پہلے میرا خیال ہے ینگ اسٹریٹ کے اوپر تھی اور وہاں بھی تقریباً 5 سال رہی ہے۔ تو آپ لوگوں نے کیوں نہیں سوچا کہ جب اتنا بڑا یہ پروونس ہے اور اتنی بڑی پاپولیشن ہے، definitely you paying a lot of hell of the money of leasing and insurance and everything, why don't you have your own property؟ جی یہ آپ نے میں پھر کہوں گا کہ ایک بہت اچھا نقطہ جو ہے یہ اٹھایا۔ اس میں پچھلے سال ہم نے بلکہ 2007 میں ہم نے اس پہ بہت کوشش کی، کیونکہ جب ہماری وہاں پہ لیز ختم ہو رہی تھی پرانے وینیو پہ تو ہم نے اس وقت ایک بڑی کوشش یہ کی کہ ہم اپنی کوئی بلڈنگ خرید لیں۔ میں آپ سے پوری طرح متفق ہوں کہ اپنی بلڈنگ کا ہونا بہت ضروری ہے، اس کے بڑے فوائد ہیں۔ اس وقت ہم نے جو کوشش کی اس میں ہمیں کامیابی نہیں ہو سکی، اس کی کچھ وجوہات یہ تھیں کہ یہاں پہ جو موسٹلی جو کمرشل بلڈنگز ہیں وہ ملٹی سٹوریڈ بلڈنگز ہیں، اور چھوٹی جو انڈیپینڈنٹ کمرشل بلڈنگز ہیں وہ بہت کم ہیں، اور جو اس وقت فروخت کے لیے مارکیٹ میں موجود تھیں میرا خیال ہے کہ ٹورانٹو اور اس کے اراؤنڈ کوئی بھی ایسی بلڈنگ شاید نہیں ہوگی اس 6 مہینے کے عرصے میں کہ جو ہم نے نہ دیکھی ہو، لیکن اس میں یا تو لوکیشن ٹھیک نہیں تھی، اگر لوکیشن ٹھیک تھی